दिन करीब आते जा रहे हैं और सियासी टकराव भी देखा जा रहा है, उनमें इजाफा होता जा रहा है। और सिंध हाउस पे जो हमला हुआ है, तो क्या मौजूदा मुल्की सियासी सूरत-ए-हाल पे आप क्या कहेंगे? जो सिंध हाउस पे हमला किया गया इस्लामाबाद में, और वो वहाँ पर 1 दर्जन भर लोग इतनी ज़्यादा जो है चौकियों से समझ लें गुजर कर आए हैं कि वहाँ पर पंजाब हाउस भी है, वहाँ पर वुज़रा की कॉलोनी भी है, वहाँ जजों की कॉलोनी भी है, चीफ जस्टिस का घर सिंध हाउस के सामने है। तो आप समझते हैं खुद कि ऐसी सेंसिटिव जगहों पे कितने पिकेट लगे होते हैं, कितने नाके लगे होते हैं। तो ये एक गवर्नमेंट का स्पॉन्सर्ड जो है इक़दाम था कि दर्जन भर मुट्ठी भर लोग पहले लोटे पकड़ के आए हैं और वो इतनी सारी बैरियर कैसे क्रॉस करके आ गए, ये बड़ा सवाल था। फिर वो वहाँ पर 2.5-3 घंटे जो है तमाशा लगाए रखा और पुलिस सोई रही। और यही बात आज जो है सुप्रीम कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट बार के प्रेसिडेंट की या सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की जो पिटीशन से आज ही इसी वक्त नोटिस हो गई, इस वक्त भी सुप्रीम कोर्ट में उस केस की हियरिंग हो रही है। और जो है उसके प्रेसिडेंट भोन साहब एडवोकेट ने उनको वीडियो पे कांटेक्ट किया है सुप्रीम कोर्ट में, चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट डील कर रहे हैं। आज ये देखिए कि इतना बड़ा तमाशा हुआ है, जो कि एक तमाशा दिखाया गया है कि अगर वो 1 मिलियन बंदे लाएंगे तो किस तरह सफाई करेंगे। कि अगर 1 दर्जन 1.5-2 दर्जन बाद में हो जाते हैं और 2 MLA साथ आ जाते हैं और वो गेट तोड़कर अंदर दाखिल हो जाते हैं और पुलिस उसके अंदर तमाशाई या फैसिलिटेटर बनी रहती है। फैसिलिटेटर इसलिए है कि उसके बाद उन्हें पहले ले जाया गया, उसके बाद रात आधे घंटे के अंदर अंदर उन्हें छोड़ दिया गया और वो शहबाज गिल जैसे आदमी के साथ बाहर खड़े हैं, वो MNA कराची के भी और वो जो है हमलावर भी। तो कहने का मकसद ये है कि ये एक मैसेजिंग है कि इस तरह हम रैंसैक कर देंगे, इस तरह हम बर्बाद कर देंगे। तो उसी वजह से जो है वो मंडे को लगी थी ये पिटीशन सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की, जिसे आज ही लगा दिया गया है। और उसमें चारों सियासी जमातों, पीपल्स पार्टी, नून लीग, फजलुर रहमान और PTI को नोटिस किया चीफ जस्टिस ने कि क्या ये जो है जलसा मंसूख किया जाए। हकीकत ये है कि पाकिस्तान का सबसे सुप्रीम इदारा जो पाकिस्तान की पार्लियामेंट है, किसी भी मुल्क के अंदर जहाँ आइन साजी, कानून साजी होती है, वो उनके मुंतखब अरकान होते हैं वफाकी पार्लिमानी निज़ाम के तहत। तो उसी पाकिस्तान के उसी वफाकी पार्लिमानी आइन के तहत एक सियासी अमल हो रहा है कि तहरीक अदम एतमाद पेश की गई है और जिसके 14 दिन मैक्सिमम जो है स्पीकर इंतजार कर सकता है, जो 14 दिन बिल्कुल सर पे आ चुके हुए हैं। अव्वल तो उन्हें बुला लेना चाहिए था अगर इनका दावा है कि इनकी कोई हैसियत है। उन वजीर आजम इमरान के पास 172 अरकान की हमायत हासिल होती तो वो अगले दिन ही साबित कर देते कि भाई हम तो अक्सरियत इंजॉय कर रहे हैं। हालत ये है कि वो इसको डिले कर रहे हैं, अब उसको कोर्ट में ले जाना चाह रहे हैं। भाई पार्लियामेंट का मामला आप कैसे कोर्ट में ले जा सकते हैं? आप या 10 लाख आदमियों का वोट नहीं गिनवाना आपने कौमी असम्बली में अक्सरियत शो करनी है, 172 आदमी गिनवाने, वहां पे मिलियन आदमी नहीं गिनवाने। तो सवाल यह है कि ये बदकिस्मती हो रही है क्योंकि ये खिलाड़ी आदमी था, ये एक सियासी आदमी नहीं था। ये एक जो है तजर्बा किया गया और वो डॉक्ट्राइन फेल हो गई है, भाजपा डॉक्ट्राइन, और ये हाइब्रिड सिस्टम का फेलियर है। और वही दोबारा पॉलिटिकल सिस्टम को जो पब्लिक के साथ जो है इलेक्ट होके आने वाला सिस्टम है, इसे लाए बगैर पाकिस्तान का कोई मुस्तकबिल नहीं है। जमहूरियत के बगैर पाकिस्तान का कोई मुस्तकबिल नहीं है। और अगर ये एक इशारा मिला है कि आप सिंध हाउस पे हमला करेंगे, वो आपकी फाशिस्ट अप्रोच को इसलिए जाहिर करता है कि मोहतरमा बेनज़ीर के खिलाफ भी एक दफा आदम एतमाद हुई थी। उस वक्त नून लीग ने बिलाशुबा छांगा मांगा में लोग रखे, रिश्वतें दी, लेकिन बतौर प्राइम मिनिस्टर मोहतरमा ने तो कोई काम नहीं किया। जब वो अदम एतमाद की तहरीक नाकाम हो गई तो वो तारीखी खिताब है आज सोशल मीडिया पे लोग शेयर कर रहे हैं कि उन्होंने खड़े होकर इंतहाई शानदार तकरीर की, सबको शुक्रिया अदा किया, इवन मुखालफत में वोट देने वालों को भी शुक्रिया किया और नवाज शरीफ साहब को दावत दी कि आइए मिलकर हम अवाम के हक में पॉलिसीज बनाते हैं। तो ये जमहूरी जो है सियासतदानों का माजी था,
اور جو منتخب نہیں ہوئے ہوتے وہ اپنے ایم پی ایز ایم این ایز کو نہیں ملتے تو یہ بغاوت ہو رہی ہے نا. اگر عمران خان ایک الیکٹڈ آدمی ہوتے تو انہیں پتا ہوتا کہ میرے ایم این اے کی کیا حیثیت ہے اور اتنی بڑی بغاوت نہ ہوتی. میں بھی آپ کو ڈیٹ دیتا ہوں کہ پنجاب کے اندر تو عدم اعتماد آنی ہے, جہاں پر یہ 8-8.5 سال سے حکمران ہیں. خیبر پختونخوا میں بھی 45 جو ہے ایم پی اے پیپلز پارٹی نے ضمانت دے دی ہے پی ڈی ایم کو کہ وہاں پر بھی ہم انہیں عدم اعتماد لا کے دکھاتے ہیں. ان کو غلط فہمی ہے کہ جہاں یہ 8.5 سال سے تھے وہاں کے منتخب ارکان جو ہیں وہ ان سے خوش ہیں. تو آپ دیکھ لیجئے گا کہ وہاں پہ بھی عدم اعتماد آئے گی, بلوچستان میں بھی عدم اعتماد آئے گی, پنجاب میں بھی عدم اعتماد آئے گی. اور اسپیکر چونکہ وہ پارٹیزن ثابت ہو رہے ہیں اور وہ ہاؤس کے جو ہیں اسپیکر نہیں بن رہے, آپ یہ دیکھیے گا کہ ان کے خلاف بھی عدم اعتماد آئے گی. تو یہ پاکستان اگر خوش قسمتی ہو کہ اگر وہ جمہوری ٹریک کے اوپر واپس چلا جائے, کیونکہ جو ہنگامے, فسادات, فاشزم, اسمبلی کا راستہ روک دینا, آپ 10 لاکھ لوگوں میں سے گزر کے جائیں گے, واپس ان میں سے آئیں گے, یعنی آپ اندازہ لگائیے کہ وزیر اطلاعات اتنا فاشسٹ نقطہ نظر پیش کر رہا تھا کہ اچھا ہوا اور یہ حملے ہونے ہی ہونے ہیں. تو دیکھیے یہ پاکستان کی سیاست ہمیشہ رہی ہے. پیپلز پارٹی اور نون لیگ ایک دم دوسرے سے متصادم رہے ہیں, بلکہ ہمیشہ اکثر یہ رول جو ہے نون لیگ کا جمہوریت پہ حملہ کرنے کا بھی رہا ہے, لیکن اس سطح پر نہیں ہوا. درست ہے کہ نون لیگ کا سپریم کورٹ پہ بھی حملہ کیا, لیکن کیا میں پیدا اٹھا سکتا ہوں کہ 4 دن پہلے جو پاکستان کی عدلیہ کا حال ہے کہ صدر عارف علوی, وزیر اعظم عمران خان نے جب پی ٹی وی پر قبضہ کیا, جب پارلیمنٹ پہ حملہ کیا, جب سپریم کورٹ کے باہر جو ہے کپڑے ٹانگ دیے گئے, انہوں نے جس طرح سے اس ملک کے اداروں کی توہین کی, جس طرح حملہ آور ہوئے. دیکھیے 10 گھنٹے پاکستان ٹیلی ویژن کی نشریات بند رہی اور تمام چیزیں ویڈیو ریکارڈ کے طور پہ موجود ہیں, لیکن المیہ دیکھیے آپ کہ وہ پرسوں یا 4 دن پہلے 3 دن پہلے باعزت بری ہو چکے ہیں. عمران خان ان سے پہلے بری ہو گئے تھے. تو یہ ایک پرابلم ہے جو پاکستان کی سارے اداروں کو دیکھنا پڑے گا کہ اگر آپ پاکستان کا مستقبل دیکھتے ہیں تو پاکستان کا مستقبل جمہوری عمل کے اندر ہے اور راست بازی کے ساتھ ایک ایسے کریکٹیو میئر کے ساتھ بڑھنا ہوگا کہ ہم نے آلریڈی 70-75 سال سے تماشا لگا رکھا ہے, اور وہ ممالک جو بہت زیادہ عرصہ تماشا لگاتے ہیں وہ دنیا کے اندر اقتصادی طور پر اور نیشنل ریکنسٹرکشن میں پیچھے رہ جاتے ہیں. تو یہ بڑی بدقسمتی ہو رہی ہے کہ جس طرح سندھ ہاؤس پہ حملہ ہوا وہ پیپلز پارٹی حق بجانب ہے. آج جو ہے مندوخیل صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ دیکھیں نا, یہ کبھی آپ نے سنا ہے کہ ریڈ زون کے اندر آپ حملہ کریں, رات ہی وہ دونوں ایم این اے بھی رہا ہو جائیں اور وہ 12 حملہ آور کی ضمانت لے لی جائے, اور سپریم کورٹ کو آج مس گائیڈ, اس وقت جو سپریم کورٹ کا اجلاس جاری ہے انہیں مس گائیڈ کیا گیا بقول مندوخیل صاحب پیپلز پارٹی کے موقف کے مطابق کہ بھئی ان کو یہ بتایا گیا کہ سیکشن 1 یعنی دفعہ 127 کی خلاف ورزی ہوئی ہے, جبکہ ریڈ زون کے اندر جو حملہ ہے اور سرکاری املاک پر حملہ جو ہے وہ دہشت گردی کے ضمن میں آتا ہے. تو اگر دہشت گردی کی دفعہ لگائی جاتی, اور دیکھیے پولیس کیسے جو ایف آئی آر درج کرا سکتی ہے, سندھ ہاؤس کا حق ہے کہ سندھ ہاؤس پہ حملہ ہوا ہے, سرکاری ادارہ ہے, سرکاری پراپرٹی ہے یہ, اور ان کی جو ہے ایف آئی آر درج نہیں کی جا رہی ہے. تو یہ ایک جو ہے اس سے پاکستان کے جو ہے وفاق پہ حملہ ہو رہا ہے, اور وہ ان کا موقف درست ہے کہ اگر آپ ایک علامتی طور پر سندھ ہاؤس ایک وہاں موجود ہے اس پہ جب آپ حملہ کر رہے ہیں, آپ یہ پاکستان کے وفاق کو نقصان پہنچا رہے ہیں. ٹھیک ہے.